बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में यजीद के बेटे माविया बिन यजीद के बारे में आपको तफसील से बताएंगे कि इसने यजीद के मर जाने के बाद इसकी खिलाफत को किस तरह से संभाला और वो किस तरह का इंसान था, और इसने इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन के बेटे इमाम ज़ैनुल आबिदीन के साथ रब्ता करके इनसे क्या कहा और इसकी मौत कैसे हुई। ये तमाम तर मालूमात आपको आज की वीडियो में बताएंगे। यजीद मलून की मौत के बाद इसका बेटा माविया बिन यजीद अपने बाप की जगह तख्त नशीं हुआ। माविया बिन यजीद अपने बाप के बिल्कुल बरक्स था। वो खुदा तरस था, बाइखलाक था, हर वक्त खुदा इलाही से रोता रहता, गिरिया करता रहता। नहायत नेक परहेजगार इबादत गुजार इंसान था। वो मरमला कहता कि मेरे वालिद ने बड़ा जुल्म किया है और जबर से हुकूमत कायम कर ली है। माविया बिन यजीद ने 40 दिन हुकूमत की। इस दौरान इसकी यही ख्वाहिश रही कि वो इक़्तिदार हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम के फ़र्ज़ांद हज़रत ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के सुपुर्द कर दे। इस सिलसिले में इसने इमाम ज़ैनुल आबिदीन से रब्ता करने की कोशिश भी की, इनको खतूत लिखे, लेकिन इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने गुशा नशीनी इख्तियार किए रखी। यजीद के 12 बेटे और 5 बेटियां थीं, जिनमें से इसे अपने बड़े बेटे माविया बिन यजीद से बेहद प्यार था। इसने अपने पहले बेटे का नाम अपने वालिद के नाम पर रखा और इसी बेटे को यजीद ने अपना जानशीन मुकर्रर किया था, इसलिए यजीद की इस बेटे को माविया सानी भी कहा जाता है। यजीद को अपने बेटे माविया सानी से बेहद प्यार था। इसकी तलीम व तरबियत भी शहजादों की तरह ही की गई। यजीद चाहता था कि इसका ये बेटा इसका हकीकी जानशीन बने। यजीद ने हुकूमत संभालते ही अपने 2 बेटों खालिद और माविया को इस वक्त के बेहतरीन उस्ताद उम्रुल मकसूस के मकतब में 3 साल के लिए भेज दिया। शेख उम्रुल मकसूस भी जानते थे कि ये यजीद का जानशीन है, इसलिए उन्होंने इसकी बेमिसाल तरबियत की। 61 हिजरी में जब वाक़या करबला पेश आया तो शेख अल मकसूस को बहुत तकलीफ पहुंची, क्योंकि वो पक्का सच्चा मुहब्ब अहले बैत था। इसलिए इसने यजीद के बेटे को ना सिर्फ अज़मत अहल बैत से रोशनास करवाया, बल्कि इसने यजीद के दोनों बेटों को अहले बैत का मुहब्ब बना दिया। एक तरफ करबला का वाक़या पेश आया और जगह जगह यजीद के खिलाफ बगावत उठने लगी, और दूसरी तरफ माविया जो यजीद का जानशीन था, इसकी तरबियत एक आशिक सच्चे आशिक रसूल कर रहे थे। वाक़या करबला के तीसरे साल 683 ईस्वी में यजीद इबरतनाक मौत से दो चार हुआ तो माविया इब्न यजीद 20 साल की उम्र में तख्तनशी हुआ। जैसे ही माविया इब्न यजीद तख्तनशी हुआ तो इसके उस्ताद की मेहनत रंग लाई और इसने आते ही वाक़या करबला की तहकीकात शुरू करवा दी। बिलाखिर माविया बिन यजीद ने अपने वालिद यजीद को सैयदना हुसैन की शहादत का जिम्मेदार जाना और ऐलान किया कि मैं जुल्म की इस कुर्सी पर मज़ीद नहीं बैठ सकता। जब मरवानियों यानी बनु उमैया के मशहूर ख़ानदान को इसके इस इरादे का इल्म हुआ, वो समझे कि हुकूमत बनु उमैया के हाथ से निकलने वाली है, तो उन्होंने किसी साजिश के तहत उम्मीद माविया बिन यजीद को भी जहर देकर शहीद कर दिया। इक़्तिदार पर मरवान ने माविया बिन यजीद खिलाफत से दस्तबरदार होने के बाद ज़्यादा अरसा तक ज़िंदा नहीं रहे, बस 40 दिन ज़िंदा रहे और 21 या 18 साल की उम्र में 64 हिजरी की इक़्तिदार भूखे भेड़ियों ने इन्हें मौत के घाट उतार दिया। माविया बिन यजीद ने अपने आखिरी खुतबे में अपने बाप की मजम्मत की और हसूल इक़्तिदार के सिलसिले में इसका मेहमाना कारस्तानियों को फितना करार दिया। इसके बावजूद अल्लामा इब्ने तैयमिया और हाफिज इब्ने अक्सीर और इमाम ज़हरी जैसे हजरात इसे एक सालिया मर्द करार देते। बहरहाल जैदुलमा उम्मत का माविया को मर्द सालिया करार देना इनके हक में एक बहुत बड़ी शहादत है। माविया बिन यजीद की सबसे बड़ी सालियत ये थी कि उन्होंने डंके की चोट पर हक को हक कहा और बातिल को बातिल ठहराया। उन्होंने ठीक ठीक कुरान मजीद के इस हुक्म पर अमल किया, यानी किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें इस हद तक ना पहुँचा दे कि तुम अदल इंसाफ को ही भूल जाओ। अदल करो, यही तकवा के करीब तर है। बदर जो हक को बातिल का पहला मार्का था, इसमें 2 जमातें आपस में टकराई। इस मार्के में 2 कौमें नहीं बल्कि 2 नजरिया टकराए। एक तरफ नजरिया हक व तौहीद था, दूसरी तरफ नजरिया बातिल था। बदर में कमान नाना के हाथ में थी, जबकि करबला में हक की कमान नवासी के हाथ में थी। जबकि बदर में बातिल की क़यादत अबू जहल के हाथ में थी, तो करबला में बातिल की क़यादत यजीद के हाथ में थी। बदर के बाद बातिल की क़यादत यजीद के दादा अबू सुफियान के हाथ में आई और इसके बाद से ओहद से फतह मक्का तक सब जंगें इसी बदर के तनाज़ुर में हुई।
جن میں باطل کی قیادت یزید کے دادا ابو سفیان نے کی۔ یہ محض دو خاندانوں کی لڑائی نہیں تھی بلکہ دو متحارب عقائد، دو مختلف نظریات اور دو الگ الگ تصورات زندگی کے مابین حق و باطل کے مارکے تھے۔ بدر میں جو 70 کافر مارے گئے تھے اور ان میں سے اکثریت کی گردن امام حسین کے والد گرامی علی مرتضیٰ شیر خدا کی تلوار سے کٹی تھی۔ اسی لیے قریش نے ہمیشہ کے لیے حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کے خلاف متحدہ محاذ کھڑا کیے رکھا، اور ثانیہ کربلا کے بعد یزید کے متعلق ہمیں یہ روایت بھی ملتی ہے کہ اس نے کہا تھا کہ آج میں نے بدر کا انتقام پورا کر دیا ہے۔ ان تمام حالات کو ذہن میں رکھیے اور پھر جناب معاویہ بن یزید کا اپنے باپ کے اقتدار کو حق کے خلاف کہنا اور اقتدار امام زین العابدین کے حوالے کرنے کی خواہش کرنا، اپنے باپ کی مذمت اور امام علی مقام کی تحسین کرنا ہے۔ دراصل سورہ مائدہ کی مذکورہ آیت کی عملی تفسیر تھی۔ قرآن کریم نے کہا تھا کہ اے ایمان والو، اللہ کی خاطر انصاف کے ساتھ گواہی دو، گرچہ وہ تمہاری اپنی جانوں، آباء و اجداد اور قریبی عزیزوں کے خلاف ہی کیوں نہ ہو۔ اگر آپ معاویہ بن یزید کے خطبہ پر غور کریں تو اس کا ایک ایک لفظ خدائے بزرگ و برتر کے اس حکم کی عملی تصویر تھی۔ اپنی حکومت کے 40ویں دن جب اس نے کربلا کی تحقیقات مکمل کر لی تو معاویہ بن یزید نے دربار سجایا اور تمام عمومی خاندان کو مدعو کیا اور منبر پر برجمان ہوا، اور اس نے حمد و ثنا اللہ جل شانہ اور نعت سرور انبیاء علیہ السلام والسلام بیان کرنے کے بعد کہا کہ خلافت اللہ تعالیٰ کا مضبوط آئینی اور خلفائے باصفا کا حق ہے۔ میرے دادا نے حضرت علی المرتضیٰ جو کہ خلافت کے سب سے زیادہ مستحق تھے کے ساتھ جنگ و جدل کا راستہ اختیار کیا۔ اس کے بعد میرا باپ جو خلافت کے لیے کسی قسم کا استحقاق نہ رکھتا تھا، تخت سلطنت پر محکم ہوا اور اپنی حکومت کو استحکام دینے کے لیے حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فرزند رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ان کے خون سے اپنے ہاتھ رنگے۔ یہ کہتے ہوئے ساتھ ساتھ رونے لگا، اس قدر رویا کہ اس کی ہچکی بن گئی۔ ابن عساکر لکھتے ہیں کہ اس نے کہا کہ میں مزید اس کرسی پر برجمان نہیں ہو سکتا جن کی بنیادوں میں اہل بیت اطہار کا خون ہو۔ میرے دادا اور میرے باپ دونوں نے اہل بیت اطہار کے حقوق کو سلب کیا اور اس مسند پر جبراً قبضہ کیا جس کے وہ حقدار بھی نہ تھے۔ وہ روتا جا رہا تھا تو اس کی ماں نے کہا کہ کاش تم حیض کا چترا ہی نہ ہوتے اور میں تمہاری خبر نہ سنتی، یعنی کہ میں تمہیں جنم نہ دیتی۔ اس کے جواب میں وہ کہنے لگا کہ خدا کی قسم میں بھی یہی چاہتا ہوں، اگر میرے خدا نے مجھے معاف نہ کیا تو میرے لیے بہت برا ہوگا۔ یہ کہہ کر وہ مسجد سے اتر گیا اور مسجد کی طرف روانہ ہو گیا اور وہاں جا کر سر کو سجدے میں رکھ کر تا دیر تک روتا رہا۔ اس کے خاندان والوں نے اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیا اور پھر بنو امیہ نے اس کے استاد عمر المقصوص سے کہا کہ یہ سب کچھ تمہارا ہی کیا ہے، تم نے ہی اس کو یہ سب سکھایا ہے۔ اس کو خلافت سے متنفر کیا اور علی علیہ السلام اور اہل بیت کی محبت سے اس کو آراستہ کیا۔ تمہاری وجہ سے اس نے ہمیں ظالم قرار دیا اور ہم نے بددعائیں دی ہیں۔ اس کے جواب میں اس کا استاد کہنے لگا کہ خدا کی قسم میں نے اسے نہیں کہا، بلکہ اس کی جبلت اور طبیعت میں ہی محبت ہے۔ اہل بیت رکھ دی گئی۔ بنو امیہ نے عمر المقصوص کا یہ موقف نہ مانا اور اس کو پکڑ کر زندہ ہی دفن کر دیا، یہاں تک کہ وہ فوت ہو گیا اور معاویہ بن یزید رحمۃ اللہ علیہ خلافت سے دستبرداری کے 40 یا 70 دن کے بعد فوت ہو گیا۔ اس کی عمر 21 یا 23 اور ایک قول کے مطابق 18 سال تھی۔ اس کی کوئی اولاد نہ تھی۔ اس کی موت کی وجہ خاص قسم کا زہر تھی جو اسے اس لیے دیا گیا کہ اموی حکمران مروان اپنی حکومت کو ابن یزید کے رہتے ہوئے مضبوط نہیں دیکھ رہا تھا۔ میری مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔